अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हेडलाइंस। मैं हूं हसन इफ्तिखार और लेकर आया हूं आपके लिए दिन भर की सबसे अहम खबरें। सबसे बड़ी खबर जो है वो ऑब्वियसली आईएमएफ की डील है। पाकिस्तान की फाइनली आईएमएफ से डील हो गई है। पिछला पूरा साल जो है ये नई हुकूमत जो थी, पीडीएम की हुकूमत थी, शहबाज शरीफ उसके वजीर आजम थे, कोशिश उनकी यही रही कि आईएमएफ किसी न किसी तरीके से मान जाए। आईएमएफ जो है, मिफ्ता इस्माइल साहब ने कुछ हद तक आईएमएफ की कुछ शराइत मानी, फिर कुछ पैसे मिले, लेकिन उसके बाद जब से इसहाक डार साहब आए तब से मामलात जो थे वो उनको ब्रेक लग गई। इसहाक डार साहब का ये कहना था कि जी हम तमाम तर जो आईएमएफ की बातें हैं, शराइत हैं, वो नहीं मान सकते क्योंकि उससे महंगाई का एक ऐसा तूफान आएगा जो आवाम बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। लेकिन आखिरकार हुआ वही जो आईएमएफ चाहता था। आईएमएफ जो है उसने पाकिस्तान हुकूमत के तमाम तर कोशिशों को नाकाम बना दिया और अब उन्होंने आईएमएफ की जो डील की है उसके बाद आप लोगों के लिए खुशखबरी भी है ये कि पाकिस्तान को बिलियंस ऑफ डॉलर्स, तकरीबन 3.5 अरब डॉलर जो है वो मिल जाएगा आईएमएफ से, जिससे पाकिस्तान का जो बजट का खसारा है, डेफिसिट है, वो तो कम हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों के लिए बुरी खबर भी है, वो ये है कि आईएमएफ के साथ जो हमारी डील हुई है उसके बाद हमें बिजली की कीमतें बढ़ानी हैं। कम से कम बिजली की कीमत के अंदर 4 से 5 रुपए फ़ी यूनिट का इजाफा मुतवक्को है। ये आने वाले दिनों में आप लोगों को इस खबर का भी पता चल जाएगा जब हुकूमत ऐलान करेगी कि बिजली की कीमतें बढ़ाई जा रही हैं। इसी तरह गैस की जो कीमतें हैं जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं उसके लिए भी 50% इंक्रीज़ जो है वो होने वाला है। यानी कि जो महंगाई है उसका एक तूफान तो आएगा। लेकिन दूसरी तरफ डार साहब जो है उनका ये कहना है कि इस आईएमएफ की डील के बाद डॉलर जो है वो 290 रुपये पे जो बैठा हुआ था और ओपन मार्केट में वो पिछले 2-4 महीने के अंदर तो 300 से ऊपर भी ट्रेड करता रहा, अब वो वापस आ जाएगा और 250 रुपये के करीब का डार साहब का एस्टिमेट है। लेकिन जब डार साहब पहले आए थे तो वो 180-190 की बात करते थे, उनके आते साथ ही डॉलर की परवान जो थी वो ऊपर चलेगी, डॉलर को लग गए पर। तो अब देखते हैं कि इसहाक डार साहब का जो नया तखमीना लगाया है उन्होंने वो किस हद तक दुरुस्त होगा। आने वाले दिनों में इस बात का पता चलेगा। ये जो आईएमएफ की डील है इसके पीछे शहबाज शरीफ साहब की बहुत ज़्यादा मेहनत शामिल है। आईएमएफ तकरीबन इनकार कर चुका था पाकिस्तान को क्योंकि उनका ये ख्याल था कि आपके पास वो फंड्स नहीं हैं जो कि आपने दूसरे ममालिक से, दोस्त ममालिक ने आपको वादे किए हुए हैं, आप वो हमें दिखा नहीं सके। तो आखिरकार हुआ ये कि सऊदी अरब, चाइना, यूएई और इवन एशियन डेवलपमेंट बैंक की तरह का जो इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक है वो भी, इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक के अंदर सऊदी अरेबिया, ईरान और अल्जीरिया है, अलजायर जिसे कहते हैं, उसका बहुत बड़ा एक रोल है। तो वहाँ से भी तकरीबन $1 बिलियन का हमें लोन का वादा हुआ है, जिसके बाद आईएमएफ ने ये फैसला किया कि वो हमें पैसे दे देगा। आने वाले दिनों में आईएमएफ का जो मुआहदा है वो अवाम के लिए तो शायद मुश्किलात का बायस बनेगा, लेकिन हुकूमत जो है जो पिछले तकरीबन 8-9 महीने से मुसलसल नाकामियों का सामना कर रही थी उनके लिए बहुत अच्छी खबर है। इसी तरह इमरान खान साहब और उनके जो हवारी थे वो कोशिश करते रहे कि ये आईएमएफ की जो डील है वो किसी न किसी तरीके से नाकाम हो जाए। इवन दो ये जो सख्त शराइत हैं आईएमएफ की, ये इमरान खान साहब की हुकूमत ने ही तस्लीम की थी और उन्होंने कहा था कि हम इन पर अमल दरामद करेंगे, फिर उन्होंने नहीं किया, जिसकी वजह से ये प्रोग्राम जो है ये सस्पेंड हो गया था। आपको याद होगा कि झगड़ा साहब की भी और शौकत तरीन साहब की ऑडियो भी आई थी जिसमें वो कह रहे थे कि आप इनकार कर दें ताकि आईएमएफ की जो डील है वो सबोताज हो जाए। तो इमरान खान साहब को ये धचका लगा है। आज की जो दूसरी स्टोरी है वो भी इमरान खान साहब के बारे में ही है। इमरान खान साहब के लिए सिर्फ आईएमएफ की डील कामयाब होना ही धचका नहीं है। आईएमएफ की डील के बाद इमरान खान साहब के लिए जो अगला धचका है वो इमरान खान साहब की सियासी जमात के अंदर हुई टूट फूट है। आप सबको पता है कि उनके बहुत सारे सीनियर लीडर्स जो हैं वो पार्टी छोड़ चुके हुए थे और इस वक्त तो इमरान खान साहब के साथ सिर्फ चंद गिने चुने जो लोग हैं उनके करीबी वो रह चुके हैं या उनके नौजवान लीडर्स में से, या खैर नौजवान तो नहीं, अली मोहम्मद खान हैं, मुराद सईद हैं, इस तरह के कुछ लीडर्स हैं जो उनके पास रह गए थे। बाकी जो दूसरे हैं वो दूसरी सियासी जमातों में जा चुके हैं। हमारे पास जो खबर है वो ये भी हमें बता रही है कि इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं वो चूँकि सीनियर लीडरशिप उनके इर्द गिर्द नहीं है और उनके पास जो एक्सेस है वो सिर्फ इन नौजवानों का है या सोशल मीडिया के ऊपर वो लोगों से जो बात करते हैं और उनके पास जो कंजम्पशन है न्यूज़ की वो भी सोशल मीडिया के थ्रू ही आ रही है। तो इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं वो काफ़ी परेशान नज़र आते हैं। आर्मी चीफ साहब जो हैं वो उनकी बात नहीं सुन रहे। इसी तरह उनकी पार्टी के अंदर जो सीनियर लीडर्स थे वो तो चले गए हैं, लेकिन अब जो नौजवान लीडर्स रह गए हैं वो इमरान खान साहब से तकाजा कर रहे हैं कि एग्रेशन जो है इमरान खान साहब की उसको किसी सूरत कम ना किया जाए। और ये बात है जो इमरान खान साहब के लिए परेशानी का बायस बन रही है कि अभी तक पिछले 1 साल के अंदर उन्होंने इस एग्रेसिव जो उनका एटीट्यूड था, एग्रेसिव जो उनकी टोन थी, रियासती इदारों के खिलाफ वो बातें करते रहे, जनरल बाजवा साहब को वो खुलम खुला जलसों में ललकारते रहे, इससे उन्होंने बहुत ज़्यादा कुछ गेन किया था। लेकिन फिर 9 मई हो गया और 9 मई के बाद उनका तमाम पिछले पूरे साल की जो मेहनत थी उस पर पानी फिर गया। इस वक्त इमरान खान साहब जो हैं वो
بہت زیادہ مشکل کا شکار ہیں، کیونکہ سینئر لیڈر چھوڑ کے جا چکے ہیں، وہ یہ ان کو اور جو کچھ رہ گئے ہیں شاہ محمود قریشی یا اس قسم کے اور لوگ جن سے ملاقاتیں کرتے ہیں، وہ عمران خان صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے ایکسیلیٹر سے پاؤں اٹھا لیں اور اب حملے کرنا بند کر دیں. لیکن جو نوجوان ہیں، جو باقی ان کے پاس رہ گئے ہیں، ان کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں، جن کو انہوں نے پورے ایک سال ٹرین کیا، ان کی تیاری کروائی، وہ اب عمران خان صاحب سے یہ تقاضا کر رہے ہیں کہ ان کو پیچھے نہیں ہٹنا، ان کو بیک فٹ پہ نہیں جانا، اور ان کو ریاست کے اوپر جو ان کے حملے ہیں ان کو برقرار رکھنا ہے، قائم رکھنا ہے. اور روز وہ ویلاگ کر رہے ہیں. تو ان کی جو نوجوانوں کی کوشش ہے ان کی پارٹی کے، وہ یہی ہے کہ عمران خان صاحب کو فرنٹ فٹ پہ ہی رکھا جائے، کیونکہ ان کے خیال میں اس وقت عمران خان صاحب اگر تھوڑا سا بیک فٹ پر جاتے ہیں یا تھوڑی سی اپنی جو گفتگو ہے اس میں دھیما پن لے کے آنے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس سے شاید اسٹیبلشمنٹ کو ایسا فیل ہوگا کہ خان صاحب پریشر میں آ گئے ہیں، اور وہ اس وقت ایسا نہیں چاہتے. پروگرام کا جو آخری حصہ ہے اس کے اندر ہم بات کریں گے جو پاکستان کے اندر جو وزیر اعظم اگلا آنا ہے اس کے اوپر جو چپکلش اس وقت چل رہی ہے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان. آپ سب جانتے ہیں کہ اس وقت پنجاب کے جو چیف منسٹر ہیں محسن نقوی صاحب، وہ دراصل آصف علی زرداری صاحب کی چوائس تھے، ان کی طرف سے دیا گیا نام تھا، جس پر میاں نواز شریف صاحب جو تھے انہوں نے رضامندی کا اظہار کیا اور ان کو چیف منسٹر بنا دیا. لیکن اس وقت جو زرداری صاحب کے کینڈیڈیٹ ہیں انٹرم وزیر اعظم کے گوہر اعجاز صاحب، ان کے اوپر نواز شریف صاحب کو بالکل بھی اعتبار نہیں ہے. ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ گوہر اعجاز صاحب کے ساتھ ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے بہت قریبی رفقا میں شامل ہوتے تھے. عمران خان صاحب کے دور حکومت میں بہت سارے ایسے ریاست کے اور حکومتی پروجیکٹس تھے جن کو ان کی سپورٹ حاصل تھی. اور روڈا کا بہت بڑا پروجیکٹ ہے جو لاہور کے اندر راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی بن رہی ہے، اس کے تانے بانے بھی گوہر اعجاز صاحب کے وہاں پر بھی ملتے ہیں. تو اس وجہ سے نواز شریف صاحب کو کافی زیادہ اس معاملے پر اعتراضات ہے. اس کے علاوہ جو دوسرا نام ہے میاں نواز شریف صاحب کے لیے شاید وہ نام زیادہ قابل قبول بھی ہوگا، کیونکہ وہ ایک میڈیا ٹائکون کا نام ہے جن کی میاں صاحب سے ڈائریکٹ رشتہ داری تو نہیں بنتی، لیکن وہ جو میڈیا ٹائکون ہیں ان کے بزنس پارٹنر جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب کے قریبی رشتہ دار بن چکے ہوئے ہیں. تو میاں نواز شریف صاحب شاید چاہتے ہیں کہ وہ جو بزنس ٹائکون ہیں اور وہ میڈیا ٹائکون بھی ہیں، وہ نیوز چینل بھی چلاتے ہیں، وہ شاید وزیر اعظم کے کینڈیڈیٹ ہیں میاں نواز شریف کے. لیکن زرداری صاحب ابھی تک ہمت نہیں آ رہے. زرداری صاحب مسلسل اس کوشش میں ہیں کہ کسی طریقے سے نواز شریف صاحب کو رضامند کر لیا جائے، لیکن تاحال ابھی تک ایسا نہیں ہو سکا. آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، کیا نواز شریف صاحب جو ہیں وہ زرداری صاحب کی بات مان کر پاکستان کا وزیر اعظم بھی ان کی مرضی کا لگا دیتے ہیں، یا وزیر اعظم جو انٹرم لگنا ہے وہ نواز شریف صاحب کی مرضی سے لگے گا، یہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ پچھلے 2-4 جو سال تھے 2022 سے پہلے والے، اس کے اندر شاید میاں نواز شریف صاحب کی ایکٹیویٹی یا سیاسی طاقت یا سیاسی بصیرت کا جو مظاہرہ تھا وہ ہمیں دیکھنے کو نہیں ملا. لیکن پچھلے 8-9 مہینے کے اندر میاں نواز شریف صاحب نے بہت سارے ایسے فیصلے کیے، بہت ساری ایسے مقامات پہ فیصلے کیے جہاں پر شاید ان سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ وہ کچھ اور فیصلہ کریں، لیکن جو انہوں نے فیصلہ کیا وہ وقت نے ثابت کیا کہ درست ہے. اسی طرح آرمی چیف کی تعیناتی کے اوپر جو معاملہ تھا وہاں پر بھی یہ سب کچھ دیکھنے میں آیا کہ وہاں پر تمام تر لوگ جو تھے شہباز شریف سمیت وہ میاں نواز شریف سے کہہ رہے تھے کہ کسی اور شخص کو شاید آرمی چیف لگا دیا جائے یا باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دے دی جائے. لیکن میاں نواز شریف صاحب نے ان سب کو انکار کر دیا اور انہوں نے کہا کہ نہیں، میں فیصلہ کر چکا ہوں اور جو فیصلہ میرا ہے وہی ہوگا. تو اگر تو میاں صاحب نے ویسا ہی ریزالو شو کیا اس فیصلے کے اوپر بھی، تو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان کی میڈیا چینل کے اونر ہیں، بہت سارے اور بھی کاروبار ہیں ان کے، میڈیا ٹائکون ہیں اور بزنس ٹائکون بھی ہیں، سیاست بھی کر چکے ہیں. ویسے وہ میں آپ کو ایک اور بھی ان کی دینا چاہتا ہوں کہ وہ سیاست بھی کر چکے ہیں. وہ جو ہیں وہ پاکستان کے اگلے وزیر اعظم ہوں گے. آج کے لیے اتنا ہی ہے، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل ایک اور پروگرام کے ساتھ. مجھے حسن افتخار کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.